औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। इंशाअल्लाह आज हम सूरह हिजर के दूसरे रुकू का मुताला करेंगे। इससे पिछले रुकू का खात्मा इस बात पर हुआ था कि अल्लाह ताला तक पहुंचने की राह बिल्कुल सीधी और ऐन फितरत है। इंसान को यह इख्तियार दिया गया है कि वो चाहे तो इस राह को इख्तियार करे या उसके अलावा दीगर राहों में से किसी का इंतखाब करे। वो मजबूर महज नहीं है, बल्कि उसे खैर और शर में से इंतखाब करने का इख्तियार दिया गया है। अब चूंकि किसी भी रास्ते का इंतखाब उसकी अपनी सवाबदीद है, इसलिए वो नताइज का भी खुद ही जिम्मेदार है। आइए मुताले कुरान का आगाज इस दुआ के साथ करते हैं कि अल्लाह ताला अपने हबीब रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तौफैल हमें कुरान करीम का सही मफहूम अता फरमाए। आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुवल्लज़ी अंज़ला मिनस समाई मा अल्लाकुम। वही है जिसने नाजिल फरमाया तुम्हारे लिए आसमान से पानी। मिनहु शराबु व मिनहु शजरुम फीही तुसीमून। उससे तुम पीते हो और उसी से शजर हैं जिनमें चराते हो। तुसीमूना सौम से बना। तुम अपनी तलब पूरी करने या मकसद हासिल करने जाते हो। यू पैस्चर योर कैटल। अल्लाह ताला ने इंसान को मजबूर महज नहीं बनाया, बल्कि उसके अंदर खैर और शर का शऊर रख दिया है। उसने हिदायत का एक आला इंतजाम मुरतब फरमा दिया है। अब यह हजरत इंसान की अपनी जिम्मेदारी है कि वो किस चीज का इंतखाब करता है। वही आसमान से पानी नाजिल फरमाता है जिससे लोग मुस्तफीद होते हैं। उसी से दीगर मखलूकात भी बहरामंद होती हैं। उसी से शजर और दीगर नबातात भी परवरिश पाते हैं जिनमें हम अपने मवेशियों को चराते हैं। बिल्कुल उसी तरह से निज़ाम खुदाबंदी के तहत आइडियाज भी नाजिल होते हैं। कुछ लोग उन्हें अपनी मकसद बरदारी के लिए इस्तेमाल करते हैं, जबकि कुछ अपनी तलब भी पूरी करते हैं और दीगर मखलूकात की तलब पूरी करने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। ऐसे लोग फितरत के मुताबिक काम करते हैं। युम्बितु लकुम बिहिज ज़रअ व ज़ैतूना व नखीला वल अनाबा व मिन कुल्ल समरात। उगाता है तुम्हारे लिए उससे खेती और जैतून और खजूरें और अंगूर और हर तरह के समरात। इन्ना फी ज़ालिका ला आयातल लिकौमी यतफक्करून। बेशक इसमें निशानी तफक्कुर करने वाली कौम के लिए है। यतफक्करून फक्र से बना, जो हकीकत को समझने के लिए इत्मीनान से सोच विचार करते और अक्ल व नजर से काम लेते हैं। हु रिफ्लेक्ट। पानी के इसी निज़ाम से अल्लाह ताला ने हमारे लिए खेतियां भी उगाई हैं और तरह तरह के दीगर फल भी, मसलन जैतून, खजूरें, अंगूर और दीगर अनवाओ इकसाम के मेवे भी। हकीकत यह है कि पानी के जरिए इस सैराबी के निज़ाम से तफक्कुर और गौर व फिक्र करने के लिए एक निशानी मौजूद है कि किस तरह एक ही पानी से सैराब होकर ज़मीन से अनवाओ इकसाम की फसलें पैदा होती हैं और मुख्तलिफ दरख्तों के ऊपर अलग शक्लें, रंगों और जायकों वाले फल पैदा होते हैं। सूरह रात की आयत नंबर 4 में इसी हकीकत को वाज़िया फरमाया गया है। तर्जुमा। और ज़मीन में कितात हैं एक दूसरे से मिले हुए, और बागात अंगूरों के और ज़र्रात और खजूर के दरख्त एक ही जड़ से निकले हुए और बगैर उसके सैराब होते हैं एक ही पानी से। और हम फजीलत दे देते हैं बास को बास पर फलों में। बेशक इसमें निशानियां हैं अकल वाली कौम के लिए। वसख्खरा लकुमुल लैला वन नहार। और उसी ने मुसख्खर फरमा दिए तुम्हारे लिए लैलो नहार। व शम्सा वल कमर वन नजूमु मुसख्खरातुम बि अमरी। और शम्सो कमर और नजूम भी मुसख्खर हैं तुम्हारे लिए उसके अमर के साथ। इन्ना फी ज़ालिका
لآیات لقوم یعقلون، بے شک اس میں نشانیاں ہیں عقل والی قوم کے لیے. وما ذرا لکم فی الارض مختلفا الوانہ، اور جو بکھیر رکھے ہیں تمہارے لیے زمین میں مختلف رنگ. ان فی ذالک لآیات لقوم یذکرون، بے شک اس میں نشانی ہے یاد رکھنے والوں کے لیے. سخرا، سخر سے بنا، اس نے قابو میں دے دیا ہے، سواری کے لیے دے دیا ہے. He has subjected. لیل و نہار، شمس و قمر اور نجوم کو مسخر کرنے سے مراد یہ ہے کہ ہم ان چیزوں کی خصوصیات کو ایکسپلور کر کے اپنے اور دیگر مخلوقات کی بھلائی کے لیے استعمال کر سکیں. مثلا جب انسان نے لوہے کی صلاحیتوں پر غور و فکر کیا تو اس نے طرح طرح کی ایجادات کی. اب چونکہ غور و فکر کا یہ سلسلہ جاری ہے، اس لیے لوہے سے نئی نئی ایجادات بھی سامنے آ رہی ہیں. اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے یہ تمام چیزیں نوح آدم کے لیے مسخر فرما رکھی ہیں، لیکن ان کے اندر چھپی صلاحیتوں سے وہی لوگ مستفید ہو سکتے ہیں جو ان کو اپنے کام میں لانے کے لیے مطلوب علوم کو حاصل کرتے ہیں اور اپنی عقل کو کام میں لا کر انہیں اپنی اور دیگر مخلوقات کے لیے کام میں لاتے ہیں. اس کائنات میں پھیلی ہوئی مختلف اور رنگ برنگی چیزیں رب کائنات کی ظاہری اور کھلی نشانیاں ہیں تاکہ ہم ان پر غور و فکر کر کے حقیقت حال جان سکیں، اپنے مقصد حیات کا تعین کر سکیں اور اسے حاصل کرنے کے لیے کوشش کریں. حقیقت یہ ہے کہ ان نشانیوں کا مقصد اور ان کی حقیقت کو بھی صرف وہی لوگ جان سکتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو یاد رکھتے ہیں، ورنہ عام آدمی کے لیے دن رات، سورج چاند ستارے اور انواع و اقسام کی مخلوقات محض چند چیزیں ہیں. سورہ فاطر کی آیت نمبر 28 میں ارشاد ہے، ترجمہ: اور لوگوں میں اور جانوروں میں اور اسی طرح مویشیوں میں مختلف رنگ ہیں. اللہ تعالیٰ کے بندوں سے اسی کی خشیت صرف علم والے ہی رکھتے ہیں. بے شک اللہ تعالیٰ عزت والا، مغفرت فرمانے والا ہے. وَهُوَ الَّذِي سَخَّرَ الْبَحْرَ، اور وہی جس نے مسخر فرما دیا بحر کو، لِتَأْكُلُوا مِنْهُ لَحْمًا طَرِيًّا وَتَسْتَخْرِجُوا مِنْهُ حِلْيَةً تَلْبَسُونَهَا، تاکہ تم کھاؤ اس میں سے گوشت تازہ اور تم نکالو اس میں سے زیور جسے تم پہنتے ہو. وَتَرَى الْفُلْكَ مَوَاخِرَ فِيهِ وَلِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ، اور تم دیکھتے ہو کشتیاں چیرتی ہوئی چلتی ہیں اس میں، اور تاکہ تم تلاش کرو اس کے فضل سے. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اور تاکہ تم شکر گزاری کرو. طَرِيًّا، طری سے بنا، نرم اور تازہ، فریش. حِلْيَةً، حلی سے بنا، سامان آرائش، ornaments. مواخرہ، مخر سے بنا، چیر کر آگے بڑھنا، drawing. رب کریم نے دیگر چیزوں کی طرح ندیاں، نالے، دریا اور سمندر وغیرہ بھی ہمارے لیے مسخر فرما دیے ہیں تاکہ ہم ان میں موجود استعداد کار سے فائدہ اٹھائیں، اسے اپنی طلب پوری کریں اور دیگر مخلوقات کی بھلائی کے لیے استعمال کریں. یہ ہمارے لیے تازہ گوشت کا ذریعہ بھی ہیں اور زینت کی چیزوں کے لیے بھی ہیں. جس طرح پانی میں کشتی اپنا سفر طے کرتے آگے بڑھتی جاتی ہے، اس میں سوار لوگ اللہ تعالیٰ کا فضل تلاش کرتے ہیں، بالکل اسی طرح سے ہم سب اپنے وجود کی کشتی میں بیٹھ کر اپنا سفر طے کر رہے ہیں، اور یہی سفر اللہ تعالیٰ اور اس کے حبیب کی رضا اور فضل تلاش کرنے میں اور شکر گزاری کا ہونا کیا ہی خوب ہو. سورۃ الجاثیہ کی آیت نمبر 12 میں ارشاد ہے، ترجمہ: اللہ تعالیٰ ہے جس نے مسخر فرما دیا تمہارے لیے بحر تاکہ چلتی رہیں کشتیاں اس میں اس کے امر کے ساتھ، اور تاکہ تم تلاش کرو اس کے فضل سے اور تاکہ تم شکر گزاری کرو. وَأَلْقَى فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِكُمْ، اور اس نے ڈال دیے زمین میں لنگر کہیں وہ ہل جائے تمہاری بدولت. وَأَنْہَارٌ
वस्सुबुल लअल्लकुम तहतदून, और नहरें और रास्ते ताकि तुम हिदायत पाओ। व आलामत व बिन नजमी हम याहतदून, और इलामात और नजूम के साथ वो हिदायत पाते हैं। अफा मई यखलुकु कमल ला यखलुक अफला तजक्करून, तो क्या जो खल्क फरमाता है उस जैसा है जो खल्क नहीं करते, तो क्यों तुम याद नहीं पकड़ते। तमीदा मैथ से बना, अपनी जगह से हिल जाना, इट शेक्स। अलामतिन अलम से बना, इलामते कोई मुकर्ररा या वाजिया चीजें जो किसी जगह या मकाम को अलग करती हैं, लैंडमार्क्स। अल्लाह ताला ने जमीन में लंगर डाल दिए हैं ताकि वो हमें लेकर कहीं ढलक ही ना जाए और उसकी गर्दिश में कोई खराबी पैदा ना हो। इसी तरह उसने जमीन में अपनी गुजरगाहों का एक निज़ाम कायम कर दिया है ताकि हम अपनी सहूलत के साथ अपनी राह मुतय्यन कर सकें। उसने ज़मीनी रास्तों की निशानदेही की खातिर बहुत सी इलामात रख दी हैं और कुछ लोग सितारों से भी राह पाते हैं, लेकिन मंजिल पर वही पहुंचता है जो इन नदी नालों से गुजरते हुए इन अलामात को सही तौर पर पहचान कर अपनी सिमत दुरुस्त रखता है। सोचने की बात यह है कि क्या वो हस्ती जिसने ये सब कुछ तख्लीक किया है वो उसकी तरह हो सकता है जिसने कुछ भी खल्क नहीं किया। सादा सी अकल भी ये बात आसानी से जान सकती है कि दोनों मुसावी नहीं हैं। तो क्या जो लोग अल्लाह ताला के अलावा किसी और को अपना इलाह समझते हैं, उन्हें ये बात समझ में नहीं आती कि हकीकी खालिक और मालिक सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। सूरतुल अराफ की आयत नंबर 191 में इरशाद है, क्या शरीक बनाते हो जो नहीं तख्लीक करते कोई शय और वो खल्क किए गए हैं। व इन तउद्दू नेमतल्लाहि ला तुहसूहा, और अगर तुम गिनना चाहो अल्लाह ताला की नेमतें ना शुमार कर सकोगे उनका। इन्नल्लाह ला गफूरुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला तो गफूरुर रहीम है। वल्लाहु यालमु मा तुसिर्रूना व मा तुअलिनून, और अल्लाह ताला को मालूम है जो तुम छुपाते हो और जो तुम इलानिया करते हो। तोहसूहा हंसी से बना, किसी चीज को मजमूई तौर पर याददाश्त में रख सकना या समझ सकना, किसी चीज का हक पूरा करना या निभा सकना। इन्यूमरेट, ए कारिए कुरान, अगर तुम अल्लाह ताला की नेमतों को शुमार करने बैठोगे तो ये तुम्हारे बस की बात ही नहीं। थोड़ी देर के लिए सोचो उसने किन किन मराहल से गुजार कर तुम्हें तख्लीक किया और मुख्तलिफ मरहले में उसकी रहमत और करम नवाजी तुम्हारी शामिल हाल रही, और इस दुनिया में आने के बाद भी हमें कहां से कहां ले आया। हमारी गलतियां और कोताहियों के बावजूद भी हमें वसाइल जिंदगी दिए जा रहा है। हमारी हिदायत और रहनुमाई के बंदोबस्त भी फरमा रखे हैं। वही हमें हमारी लग्रिशों के मुज़र असरात से महफूज रख सकता है और उसी ने अपनी रहमत के साए में सब कुछ समेट रखा है। अल्लाह ताला जो कि खालिक और मालिक हकीकी है, हमारी एक एक चीज उसको मालूम है। वो तो हमारे अंदर पैदा होने वाले ख्यालात से भी आगा है, उनसे भला कुछ कैसे छुप सकता है। इसलिए अगर कोई ये समझता है कि उसके करतूत उसके मालिक हकीकी और खालिक को मालूम नहीं तो वो गलती पर है। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 29 में इरशाद है, कह दें अगर तुम मख्फी रखो अपने सीनों में या आश्कार कर दो, मालूम है अल्लाह ताला को और इल्म रखता है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है, और अल्लाह ताला हर शय पर कादिर है। वल्लज़ीना यदऊना मिन दूनिल्लाह, और जिनको ये पुकारते हैं अल्लाह ताला के सिवा, ला यखलुकूना शैअन वहुम युखलकून, नहीं खल्क करते कोई शय और वो खल्क किए गए हैं। अमवातुम गैरु अहयाई वमा यशउरूना अय्याना युबअसून, मुर्दा है ना कि जिंदा
اور نہیں شعور رکھتے وہ کب باس کیے جائیں گے. ایانا کب، when. وہ دوسری ہستیاں جنہیں اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر لوگ پکارتے ہیں اور انہیں اپنا حاجت روا سمجھتے ہیں، وہ کسی بھی چیز کے خالق نہیں، بلکہ وہ تو خود مخلوق ہیں اور مخلوق کی طرح اپنے خالق اور مالک کے محتاج ہیں. اور جو خود محتاج ہو وہ کسی دوسرے کی کیا حاجت روائی کرے گا. سورہ فاتر کی آیت نمبر 40 میں ارشاد ہے، کہتے ہیں کیا تم نے دیکھا ہے اپنے شریکوں کو جن کو تم پکارتے ہو بجائے اللہ تعالیٰ کے، مجھے دکھلاؤ کیا خلق کیا ہے انہوں نے زمین سے، یا ان کی کوئی شراکت ہے آسمانوں میں، یا ہم نے دی ہے انہیں کوئی کتاب سو وہ دلیل روشن پر ہیں، بلکہ نہیں وعدہ کرتے ظالم ایک دوسرے سے سوائے جھانسے کے. ایک مختصر سا خلاصہ آج کے پڑھے گئے رکوع کا. آسمان سے پانی کا نزول اور اس کی بدولت انسانوں اور جانوروں کا پیاس بجھانا، طرح طرح کی کھیتیوں کا پروان چڑھنا، درختوں، پھلوں اور پھولوں کا نشو و نما پانا اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، لیکن یہ بات صرف غور و فکر کرنے والے ہی سمجھ پاتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے لیل و نہار، شمس و قمر اور نجوم کو بھی اپنے امر سے ہمارے لیے مسخر فرما دیا ہے، اور جو کوئی بھی ان تخلیقات کی استعداد پر غور و فکر کرتا ہے وہ اسے بروئے کار لا کر اپنی اور مخلوق خدا کی بھلائی کے لیے استعمال کر سکتا ہے. اللہ تعالیٰ کی نشانیاں اس کائنات میں ہر سو پھیلی ہوئی ہیں اور خود ہمارے اپنے اندر ہیں، لیکن ان نشانیوں کو وہی لوگ سمجھ پاتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی یاد میں رہتے ہیں اور اس کی دی ہوئی لاتعداد نعمتوں کو اس کے احکامات کے تحت شکر گزاری کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن کو صحیح طور پر سمجھنے اور اس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. آمین. صدق اللہ العلی العظیم. صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم.